वाहेगुरु सारी साध संगत जी हरिओम। प्यारी साध संगत जी, आज गुरु जी ने बताया कि तुम लोग 7 पीढ़ी के लिए इतना कमाते हो कि हमारी 7 पीढ़ी तक मौजूद रहे। मगर इतने कमाने की क्या ज़रूरत है? जब दूसरी पीढ़ी आती है ना, तो अपने मकान में ही, अपने घर में ही उनकी तस्वीर लगाना नहीं चाहती। कोई दिलचस्पी नहीं होती है कि हम इस मकान में पिक लगा सके। कोई दिलचस्पी उनको नहीं होती है। और जो तीसरी पीढ़ी है, वो तो हम लोगों का नाम भी याद नहीं रखती। उनको तो हमारा नाम भी याद नहीं होता। और फिर यही पीढ़ी जो चल रही है हमारे साथ, इस पीढ़ी के चक्कर में कभी भाई से धोखा, कभी अपनों से धोखा। क्या कभी कर्म के बारे में सोचा है? हम जो ऊपर जाएंगे तो परमात्मा को क्या मुंह दिखाएंगे? जितना भी धन कर लो, धन के पीछे भाग लो, होता वही है। मरने के बाद भंडारा करके भूल जाते हैं। इसलिए खाली आए हैं, खाली ही जाएंगे। कुछ भी नहीं है इस जिंदगी में जिनके लिए हम पागल हो रहे हैं, ऐसे ऐसे कर्म करते हैं, मगर असल के कुछ भी नहीं है। हम अपने कर्मों पे गौर करें, अपना कर्म अच्छा करने की कोशिश करें और बेहतर से बेहतर कर्म को अच्छा करने की मेहनत करें, ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा कर सके। हम अपने जीवन में अच्छी अच्छी चीज़ें जोड़ सकते हैं, समाज को और भी ज़्यादा फ़ायदा पहुंचा सकते हैं। बस इतना ख्याल रखो कि ज़्यादा मिल जाए तो ज़्यादा खुशी नहीं, अगर कम मिल जाए तो गम नहीं। मगर इंसान इतना बेवकूफ़ है, इतना बुज़दिल है इंसान कि रात को सोते हुए हवा की आहट से भी डरता है। हल्की सी हवा की आहट हो ना तो इंसान डर जाता है। और इतना बेवकूफ़ दिन में जागते हुए परमात्मा से नहीं डरता, इतना बेवकूफ़ है इंसान। इंसान की अजीब फितरत है। रात के समय कोई भी नहीं दिखता, कुछ भी नहीं होता, मगर ज़रा सी आवाज़ से दिल कांपने लगता है। अंधेरे से डर, अकेलेपन से डर, अनजानी हवा के झोंके से भी डर। लेकिन वही इंसान दिन की रोशनी में सब कुछ देखते हुए, सब कुछ जानते हुए भी उस परमात्मा से नहीं डरता जो हर सांस का मालिक है। गुरु के वचन फिर हमें आईना दिखाते हैं। जब गुरु के पास कोई जाता है ना तो आईना दिखाते हैं। हम अपने डर को गलत जगह पे लगा बैठते हैं। हम जो है ना, हमारा जो डर है वो मखलूक से डरेगा, हालात से डरते हैं, लोगों की बातों से डरते हैं, लेकिन परमात्मा को भूल जाते हैं। अगर इंसान हवा से भी डर सकता है तो वो उस परमात्मा से क्यों नहीं डरता? जब हवा के मामूली झोंके से
ایک بندہ اتنا ڈر جاتا ہے تو پھر اس پرماتما سے کیوں نہیں ڈرتا، جس کے حکم کے بنا ہوا بھی نہیں چل سکتی، ہر چیز اس کے حکم میں ہے، سب اسی کے، ایک ایک چیز اسی کے اشارے سے ہو رہی ہے، پھر ہم اپنے پرماتما سے نہیں ڈرتے، دنیا سے ڈریں گے، حالات سے ڈریں گے، مگر پرماتما سے نہیں ڈریں گے۔ کچھ تو ماں باپ ایسے ہوتے ہیں کہ اپنے بچوں کو اتنا ڈراتے ہیں، اتنا ڈراتے ہیں کہ وہ بچہ ایسا ڈر جاتا ہے کہ پوری زندگی وہ ڈر بیٹھ جاتا ہے، اور ماں باپ اس میں مزہ لے رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا بچہ ڈر رہا ہے ہم سے، مگر اس کی زندگی ختم ہو جاتی ہے۔ پھر وہ بچے جو ڈرتے ہیں نا زیادہ، وہ بچے پھر ہر شخص کے سامنے اپنا سر جھکائے رکھتے ہیں، کیونکہ وہ سب سے پھر ڈرتے ہیں، سب کے سامنے پاؤں چھوتے رہتے ہیں، ہر ایک کو پھر یس کرتے رہتے ہیں، اپنے لیے کچھ کر ہی نہیں سکتے کیونکہ وہ اندر سے ڈرے ہوئے ہوتے ہیں، یہ ڈر ان کے اندر بیٹھ جاتا ہے۔ ماں باپ نہیں سوچتے، اس وقت اتنا بھیانک ڈراتے ہیں بچوں کو، ایسے بری طرح ڈراتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ ہم بچوں کی بھلائی کے لیے ڈرا رہے ہیں، بچوں کو اچھا کرنے کے لیے ہم ڈرا رہے ہیں، مگر وہ ڈر ان کی زندگی کو کھا جاتا ہے۔ وہ ہر ایک کا کہنا مان رہے ہوتے ہیں، ہر ایک کے غلام بن رہے ہوتے ہیں۔ ماں باپ تو گھر میں بیٹھے رہتے ہیں، بچوں کو نہیں دیکھتے، جا کر بچوں کو اسکول میں دیکھیں، باہر گلی میں دیکھیں کہ وہ ہر چھوٹے چھوٹے بچے سے بھی ڈر رہے ہوتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے ماں باپ انہیں اتنی بری طریقے سے ڈراتے ہیں۔ آج گرو نے آنکھ کھولی ہے، کئیوں کو تو یہ پتہ ہی نہیں تھا۔ آج گرو نے ہماری آنکھ کھولی ہے کہ بچوں کو اتنا مت ڈراؤ۔ کیوں اتنا بچوں کو ڈراتے ہو؟ ساتھ سنگت جی، ایک شخص گرو کے پاس گیا، وہ کہتا ہے کہ زندگی بیکار ہے، بالکل بیکار ہے، ساری زندگی میں صرف دکھ ہی دکھ ہے، جس طرف دیکھو بس دکھ نظر آتا ہے، زندگی اچھی نہیں ہے، زندگی بیکار ہے۔ تو گرو کہتا ہے کیوں زندگی بیکار ہے؟ اتنی اچھی زندگی ہے، انجوائے والی زندگی ہے، آپ جی کے دیکھو۔ کہتے ہیں کہ نہیں، زندگی میں دکھ بہت بڑے ہیں، بہت زیادہ دکھ ہیں۔ ساتھ سنگت جی گرو سے غور سے دیکھتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ جاؤ ایک گلاس پانی کا بھر کے آؤ اور ایک چمچ نمک کا بھی لاؤ۔ تو نمک بھی لاتا ہے، پانی کا گلاس بھر کے آتا ہے۔ ساتھ سنگت جی یہی نمک اسی گلاس میں حل کر کے گرو جی اسے دے دیتے ہیں۔ گرو جی کہتے ہیں کہ اب یہ پی لو۔ جب وہ نمک والا پانی پیتا ہے تو تھو تھو کر کے ایسے پھینکتا ہے